औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रॉयल यूटीवी इन ख़तरनाक तारीख़ी लम्हात में वो लम्हात जो दुनिया के मुस्तक़बिल का फ़ैसला करने वाले हैं, इन लम्हात में हम अब एक नई वीडियो के हदिया लेकर आपकी खिदमत में पेश हो रहे हैं। आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वक्त ख़बरें ये आ रही हैं कि यूक्रेन के मशरिक़ में जो इलाके वाक़े हैं वहाँ शदीद लड़ाई छिड़ चुकी है। अभी ये ख़बर आई कि डोनेट्स्क रिपब्लिक जो कि यूक्रेन का मशरक़ी हिस्सा है, हम उस नक्शे की तरफ आएंगे, वहाँ पर एक बम धमाका हुआ है और वहाँ पे जो रेबल्स हैं, जो सेपरेटिस्ट हैं, जो बागी इस वक्त यूक्रेन की हुकूमत के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं, जो वेस्टर्न यूक्रेन कहलाता है, उसके ख़िलाफ़ जो लड़ाई हो रही है, उनके सदर को निशाना बनाया गया है। ये डोनेट्स्क पीपल्स रिपब्लिक एक खुद साख्ता हुकूमत के सरबराह हैं। आप इन वीडियोस में देख सकते हैं कि इस इलाके में उनको निशाना बनाया गया है और उनकी मिलिट्री व्हीकल तकरीबन पूरी तबाह हो चुकी थी। गो कि अभी ये वाज़ेह नहीं हो चुका है कि क्या वो इस हमले में मारे गए हैं या ज़िंदा हैं, लेकिन बहरहाल अभी तक ये ख़बरें आ रही हैं कि उनको कोई नुकसान नहीं हुआ है। यहाँ आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि आग लगी हुई है इस व्हीकल को और निशाना बनाया गया है। साथ ही साथ इस वक्त ये खबरें भी आ रही हैं कि वहाँ पर शेलिंग हो रही है। ये ख़बर तस्दीक नहीं हो सकी है कि आया इनको कोई रोड साइड प्लांटेड बॉम्ब के ज़रिए निशाना बनाया गया था या फिर ये था कि कहीं से शैल वगैरह गिरा है, कोई मिज़ाइल ने इनको निशाना बनाया गया है। इस वक्त इंतहाई ख़तरनाक हालात पैदा हो रहे हैं। ये ख़बर भी आई साथ ही साथ कि वहाँ के लीडर ने यह कहा है कि लोग, बच्चे, ख़ास तौर पर बूढ़े और औरतें इस इलाके को छोड़ दें जो कि मशरक़ी यूक्रेन कहलाता है, लुहांस रिपब्लिक की तरफ। हम उसकी तरफ आपको नक्शा दिखाते हैं और फिर बात करते हैं। आप इस नक्शे में देख सकते हैं कि लुहांस का इलाका ये कहलाता है और डोनेट्स्क का इलाका ये है। ऊपर का थोड़ा सा मशरक़ी हिस्सा जो यहाँ पर मौजूद है, शुमाल मशरक़ी हिस्सा, वो लुहांस की रिपब्लिक कहलाता है। डोनेट्स्क सन 2014 में जब क्रीमिया में हमला हुआ था, उस वक्त रूस ने इस इलाके में अपने फ़ौजी और अपने बागी एंटर कर दिए थे जो कि मगरबी यूक्रेन की हुकूमत के साथ लड़ते रहे हैं और करीबन इलाकों को छुड़ा लिया गया है। यहाँ आपको ये बात भी बताते चलें कि यहाँ एथनिक रशियंस की तादाद बड़े पैमाने पर पाई जाती है, इसलिए ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि ये रशिया के साथ मिल जाएं। अभी हालिया दिनों में रूसी पार्लियामेंट ने करारदाद भी मंजूर की है जिसमें यह बात कही गई कि इन इलाकों को फ्रीडम देनी चाहिए, आज़ादी देनी चाहिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि सूरत हाल कहाँ जा रही है। इस वक्त इंतहाई ख़तरनाक हालात पैदा हो रहे हैं। आज रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन और बेलारूस के सदर लुकाशेंको ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें लुकाशेंको ने यह कहा कि हम रूस के न्यूक्लियाई हथियार रखने के लिए तैयार हैं, जिससे एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट हमारे सामने नज़र आती है। सोवियत यूनियन के ख़ात्मे के बाद ये पहली दफ़ा मौका है कि जब बेलारूस रूस को दावत दे रहा है, रशियन फेडरेशन को ये दावत दे रहा है कि आप लोग यहाँ पर हमारे इलाके में आकर न्यूक्लियाई हथियार इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ हमने अभी थोड़े दिनों पहले अपनी एक वीडियो में बताया था कि यूक्रेन के इलाके को 3 तरफ से घेर लिया गया है। एक मशरक़ी इलाका कहलाता है, फिर शुमाल से जो बेलारूस का इलाका होता है वहाँ से घेर लिया गया है। ये बेलारूस को आप देख सकते हैं इस नक्शे में, यहाँ पर भी फ़ौजें मौजूद हैं और क्राइमिया के इस इलाके में तो नेवल फोर्सेस मौजूद ही हैं जो ओडेसा के इलाके से एंटर होने के चांसेस बहुत बन चुके हैं। इस वक्त ये खबरें भी आ रही हैं, आज एक अमरीकी सिक्योरिटी अहदेदार ने लोगों को बताया, प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बताया कि इस वक्त 1,90,000 रूसी सिपाही यूक्रेन का मुहासरा कर चुके हैं। ये दूसरी जंगी अज़ीम के बाद पहला मौका है जब इतनी बड़ी तादाद में किसी यूरोपीय मुल्क का मुहासरा कर लिया गया है और इंतहाई ख़तरनाक सूरत हाल हमें नज़र आ रही है। दुनिया आलमी जंग के दहाने पर खड़ी हुई है और इस वक्त जो ईस्टर्न यूक्रेन में सूरत हाल पैदा हो रही है वहाँ साफ ये नज़र आ रहा है कि अब जंग शुरू हो चुकी है और लड़ाई का आगाज़ हो चुका है। गो के इस सिलसिले में ये कहना कबल अज़ वक्त होगा कि नेटो का रिएक्शन क्या होता है। यहाँ रूसी सदर ने यह बात भी कही कि वेस्ट लगता है कि प्रोपेगेंडा में माहिर हो चुका है और वो चाहता है कि किसी भी तरीके से इस इलाके में अपनी जारादारी कायम की जा सके। अब सवाल ये पैदा होता है कि नेटो का रिस्पांस क्या इस सिलसिले में आएगा और नेटो के लोग किस तरीके से बात कहते हैं। गो के वो ये कहते चले आए हैं
کہ روسی پروپیگنڈا کر رہے ہیں، وہ ڈسیپشن کر رہے ہیں، وہ دھوکہ دے رہے ہیں، لیکن روسی صدر اس بات کو ریجیکٹ کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ویسٹ چاہتا ہے کہ روس کے خلاف کوئی بڑی جنگ مسلط کی جا سکے۔ یہاں جیروسلم پوسٹ یہ آج یہ خبر دیتا ہوا ہمیں نظر آیا کہ ایسٹرن یوکرین کے علاقے میں دونیتسک اور لوہانسک میں بڑے پیمانے پر سائرن بجائے جا رہے ہیں جنگی، تاکہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جنگی سائرنز کی آوازیں ہمیں سنائی دے رہی ہیں۔ اس علاقے میں لوگ ڈرے ہوئے بھی ہیں، خوفزدہ ہیں۔ ابھی کل ہی ایسا ہوا کہ ایک نرسری پر حملہ کیا گیا ہے بچوں کی، جہاں پر بمباری شیلنگ کی گئی، جبکہ روسیوں کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ جو حملہ ہوا یہ یوکرین کی سائڈ سے ان کے فوجیوں نے کیا تھا، جبکہ یوکرین کا یہ دعویٰ ہے کہ روسی علاقے میں ہی سے ان کے اوپر گولہ باری کی گئی تھی۔ متضاد دعوے نظر آ رہے ہیں ہمارے سامنے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر کون وہ لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ عالمی جنگ کا آغاز ہو سکے۔ اب صورتحال انتہائی خرابی کی طرف ہمیں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ کسی بھی صورت نظر نہیں آ رہا کہ یہ سلسلہ ختم ہوگا۔ آرماگیڈن، کیا آرماگیڈن کا آغاز ہو چکا ہے؟ یہ سوال ہم اپنے ناظرین کے لیے چھوڑتے ہیں۔ آپ کمنٹ سیکشن میں کمنٹس دے سکتے ہیں، تبصرہ کر سکتے ہیں، ڈسکشنز کر سکتے ہیں، اور ہمیں بتا سکتے ہیں کہ واقعتاً کیا آرماگیڈن کا آغاز ہو گیا ہے؟ کیا وہ عظیم لڑائی جس کا ذکر قرآن مجید میں ملتا ہے، کیا وہ لڑائی اب شروع ہو چکی ہے؟ جی ہاں، سورہ کہف کی بات کریں تو ابتدائی 10 آیات انتہائی اہم اس سلسلے میں اشارہ کرتی ہیں۔ ہم یہاں اپنے ناظرین کو ایک کتاب کا حوالہ دینا چاہیں گے۔ مولانا سید مناظر احسن گیلانی نے یہ بات کہی تھی اپنی کتاب میں، سورہ کہف کی تفسیر کے تناظر میں، دجالی فتنہ کے نمایاں خد و خال۔ اس کتاب کو پڑھیے، اس میں انہوں نے اسی جنگ کی طرف اشارہ کیا ہے، اور ایک بڑی نیوکلیائی جنگ کا انہوں نے کہا ہے کہ دنیا میں نیوکلیائی جنگ کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ قرآن مجید کی ابتدائی سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیات میں اس طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ اب کیا ہم واقعتاً اس جنگ کی طرف جائیں گے۔ حالیہ دنوں میں یہ بات ہمیں یوٹیوب ویڈیوز پر نظر آئی، جو کہ انتہائی حیرت کا باعث ہمارے لیے ہے کہ روسی جو لوگ ہیں وہ انگلینڈ کے لوگوں کو، خاص طور پر برطانیہ کے لوگوں کو دھمکی دیتے ہوئے نظر آئے کہ ہم زار بومبا گرا سکتے ہیں۔ زار بومبا ایک انتہائی خطرناک نیوکلیائی ہتھیار جو سن 1961 میں استعمال کیا تھا روس نے، اور اس کی تباہی انتہائی بڑی تھی۔ یہ دنیا میں سب سے پاور نیوکلیائی دھماکہ تھا، جس کی جو طاقت تھی وہ قریباً 50 سے 58 میگا ٹن TNT کے برابر سمجھی جاتی تھی، جو یہ کئی گنا زیادہ تھا اس بم سے جو کہ ہیروشیما اور ناگاساکی پر گرایا گیا تھا۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا واقعتاً یہ ایسا بم روس کے پاس موجود ہے؟ یہ سوویت یونین کا ہتھیار ہوتا تھا، اور بہت سارے لوگ یہ کہتے تھے کہ یہ پریکٹیکل ہتھیار نہیں تھا، صرف اس کا تجربہ کیا گیا تھا، اور اس کو اسٹریٹجکلی کسی جہاز پر لادنا یا وہ کرنا قریباً ناممکن ہے۔ یہاں اس سلسلے میں کافی ابہام پایا جاتا ہے۔ ہماری تحقیق کے مطابق یہ اب موجود نہیں ہے، لیکن اب روسیوں نے یہ کہنا شروع کیا ہے، پروپیگنڈا کے ماہر لوگوں نے، کہ اس میں ہے، جیسا کہ ہمیں احادیث میں بھی ملتا ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب مشرق سے ایک آگ کی ستون نمودار ہوگی۔ اگر تم وہ آگ کی ستون دیکھو تو اپنے گھروں میں 3 سال کا، 1 سال کا، بعض احادیث میں 3 سال کا آیا ہے، بعض احادیث میں 1 سال کا کھانا ذخیرہ کر کے رکھ لو۔ یہ حدیث میں ہمیں حکم ملا ہے۔ انتہائی خطرناک صورتحال کی طرف دنیا بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور سمجھ نہیں آ رہا کہ کون صحیح راہ پر ہے، کون غلط راہ پر ہے، کون صحیح کہہ رہا ہے، کون جھوٹ کہہ رہا ہے۔ اس وقت دونوں طرف سے فیک نیوز کے دعوے کیے جا رہے ہیں، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ دونوں جو فریقین ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جو مخالف ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے اور سچ ہم بول رہے ہیں۔ بارہا روسی صدر نے یہ کہا ہے کہ ہم کسی بھی طور پر حملہ نہیں کریں گے، یہ ہماری روٹین پریکٹس کا حصہ ہے، ہم روٹیشن کرتے ہیں، ملٹری روٹیشن، اور یہ ڈرلز جو ہو رہی ہیں یہ صرف اور صرف ڈیفینسو ڈرلز تھیں۔ آج یہی بات روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے اپنی پریس کانفرنس میں کی ہے، گو کہ ان سوالات کا جواب دینا اتنا آسان نہیں ہے، کیونکہ سن 2008 میں بھی روس نے ایسا ہی دعویٰ کیا تھا، لیکن پھر ہمیں دنیا نے دیکھا کہ انہوں نے جارجیا پر قبضہ کر لیا تھا۔ 2014 میں بھی یہی صورتحال پیش آئی تھی جب کرائمیا پر قبضہ کر لیا گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تاریخی لمحات میں محفوظ رہنے کی وہ امان عطا کرے جس کا ہم حقدار ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ساتھ ساتھ یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ
ہمیں ان حالات میں وہ صحیح لائے عمل اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو کہ ہمارے لیے بہت ضروری ہو. آمین ثم آمین.